धनक डिजिटल के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जिक्र इमाम की इस महफिल को 20 साल गुजर गए, इसको जारी और सारी तो वही हस्तियां रखती हैं जिनका हम जिक्र करते हैं, लेकिन इसके बावजूद मैं आप सबका इतना दिल से ममनून हूं कि आप हर साल बाकायदगी से यहाँ तशरीफ लाते हैं और जिक्र इमाम की महफिल को सुनते हैं। और कुछ दोस्त मेरे, कुछ यहाँ की शहर की हस्तियाँ जो शहर की रौनकें भी हैं और हजारों लोगों की नुमाइंदा भी हैं, जब मैं उन्हें फ़ोन करके कहता हूँ कि जी आप 9 मुहर्रम को नोट कर लें, तो मुझे आगे से जवाब मिलता है कि दिल पे लिखा है। मैंने जहां जहां फोन किया, मलक नदीम कामरान से कहा तो उन्होंने कहा दिल पे लिखा है, राणा आफ्ताब को कहा तो उन्होंने कहा दिल पे लिखा है, मलक अरशद को कहा तो उन्होंने कहा दिल पे लिखा है। एक ही जवाब आया इस प्रोग्राम के हवाले से, और बहुत सारे हमारे दोस्त इमरान शाह साहब से कहा तो उन्होंने कहा भाई ये तो मेरी जद का जिक्र है, ये मेरे दिल पे लिखा है। अल्लाह करे ये दिलों पे ही लिखे लिखे हमारी आखिरत हो जाए, यही जरिया नजात है जो हम मोहम्मद व आले मोहम्मद का जिक्र सुनते हैं। तो मैं फर्दन फर्दन तो नाम नहीं ले सकता, और बहुत सारे साथी मेरे यहाँ पर तशरीफ लाते हैं, मैं सबका ममनून हूँ। करबला के हवाले से सिर्फ दो बातें करना चाहता हूँ, सिर्फ अपने इलम के मुताबिक। ये करबला में जो मारका हुआ, कुछ लोग इसे जंग का नाम देते हैं, मेरी अपनी सोच के मुताबिक करबला में जंग नहीं हुई। जंग वहां पे होती है, फर्क होता है थोड़ा सा जंग में, कि जब दोनों ग्रुप आमने सामने पूरे साजो सामान के साथ हो, दोनों की तैयारी हो, पूरा पूरा उनके पास असला हो, सवारियां हो, तीरों तलवार हो, तो फिर होती है जंग। करबला में जंग नहीं हुई, करबला में दहशतगर्दी हुई है। आप देखें दहशतगर्दी क्या है, किसी नहाते को तन्हाई में असीयत दे के मार देना, ये दहशतगर्दी है। मारने के बाद बेगोरो कफन रखना, ये दहशतगर्दी है। लाशों को पामाल करना, ये दहशतगर्दी है। 6 माह के बच्चे को वो तीर मारना जो जानवरों के शिकार पर मारा जाता है, ये दहशतगर्दी है। खेमों को जला देना, ये दहशतगर्दी है। हमें इस्लाम तो मना करता है, जब भी जंग पे लश्कर भेजे जाते थे तो कहा जाता था जो घरों पे बैठ जाए उसे मारना मत, जो घरों पे बैठ जाए उन्हें कत्ल मत करना, बूढ़ों को ना मारना, लाइब्रेरियां ना चलाना, दरख्त ना काटना, ये हुक्म था, ये सबक था इस्लाम का। लेकिन करबला में तो 6 माह के बच्चे को भी नहीं छोड़ा गया, लेकिन ये रिजाए इलाही थी। करबला वाले जानते थे कि अल्लाह अगर हमें कत्ल होना ही तेरी रजा है तो हम इसके लिए हाजिर हैं। मुझे एक शेर याद आ रहा है वो 6 माह के मुजाहद पर, कि ये मौजजा भी अबू तालिब के खानदान में है, ये मौजजा भी अबू तालिब के खानदान में है, अंगूठा चूसता बच्चा भी इम्तिहान में है, ये मौजजा भी अबू तालिब के खानदान में है, अंगूठा चूसता बच्चा भी इम्तिहान में है, अपने पांव पे खड़ा हो नहीं सकता लेकिन असगर,
اسلام کو پاؤں پہ کھڑے کرنے چلا ہے۔ میں کربلا کا سب سے بڑا مجاہد کہتا ہوں۔ تو دوستو، یہاں جنگ نہیں ہوئی، دہشت گردی ہوئی۔ اور ایک بات جو ہم رسول خدا کے لیے، ہماری جانیں بھی حاضر، لوگ توہین رسالت پر بڑے احتجاج کرتے ہیں، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ تاریخ میں کربلا میں توہین رسالت ہوئی، اس گلے کو کاٹا گیا جہاں رسول بوسے دیتے تھے، یہ توہین رسالت نہیں تھی؟ کاش اس توہین رسالت کو روک لیا جاتا تو شاید آج توہین رسالت نہ ہوتی۔ دوستو، میری بات ختم ہو گئی۔ میں تو صرف اتنا بتانا چاہتا تھا کہ جو یزید نے کیا، لوگ طرفداریوں کے پردے ڈالتے ہیں، لیکن اللہ اپنے دشمنوں کو اس دھرتی پر زیادہ دیر پناہ نہیں دیتا۔ آپ فرعون کو دیکھیں، نمرود کو دیکھیں۔ یزید کو خدا نے اس کے کردار کو گھر سے ننگا کیا۔ آپ سنیں میری بات کو، جب یزید کے بیٹے کو حکومت دی گئی، 3 برِ اعظموں کی حکومت یزید کے بیٹے کو دی گئی، تو 40 دن کے بعد یزید نے اپنے خاندان کو اکٹھا کیا، اکٹھا کر کے کہتا ہے یہ لو تخت، میں لعنت بھیجتا ہوں اس تخت پر جس کے نیچے اہل بیت کا خون ہے۔ میرا باپ فاسق تھا، فاجر تھا، قاتل تھا، یہ یزید کو اللہ نے اس کے بیٹے کے ذریعے سے ننگا کیا۔ جو طرفداریاں کرتے ہیں، یزید کو پردوں میں چھپانے کی، بے خبری کی پردوں میں چھپانے کی کوششیں کرتے ہیں، یہ میں نے فکرے ان کے لیے کہے۔ اور دوستو، آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ذرا دل سے بتانا، دکھ ہوتا ہے، کیا کبھی تاریخ میں ایسا ہوا، کبھی کسی جنگ میں ایسا ہوا کہ سر کاٹ کے نیزوں پہ اور پھر جلوس کی شکل میں وہ نیزوں پہ جن کے سر تھے، ان کی بہنیں، ان کی بیٹیاں، کیا کیا وہ مرتی نہ ہوں گی اس جلوس کو دیکھ کر، کتنا سفر کیا انہوں نے، سر آگے آگے، بیبیاں پیچھے پیچھے۔ لیکن لوگوں کی سمجھ میں یہ ہستیاں کم آتی ہیں، یہ اللہ کی رضا پر اس کے مشن کو لے کے آگے بڑھ رہی تھی، اس کے مشن کو لے کے آگے بڑھ رہی تھی۔ اور آپ دیکھیں، جب دربار یزید میں اس قافلے کو پیش کیا گیا، بدبخت نے کہا اس قافلے کو دروازے پہ روکو، سوک حمیدہ پر اس دروازے پر قافلہ روکا گیا، بے پردہ بیبیاں جنہوں نے 15 اذانیں سنی اس دروازے پر کھڑے کھڑے۔ اور جب دربار یزید میں آئی بی بی زینب، تو یزید نے کہا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ۔ بی بی نے کہا، او یزید، اپنے مطلب کے لیے قرآن کو مت پڑھ۔ یزید نے کہا، دیکھا اللہ کی طرف سے تمہیں کیا ملا؟ تو بی بی نے کہا، سن یزید، اللہ کی طرف سے ہمیں قرآن ملا، اللہ کی طرف سے ہمیں بزرگی ملی، ہمارے خاندان کو چن لیا گیا، ہمیں اللہ کی شناسائی ملی، نوک نیزہ پر ہمیں پذیرائی ملی، تو سوچ تجھے کیا ملا، تو محشر میں لانتی ہوگا۔ یہ تھے کربلا والے، جن کو لاشوں نے بھی ان کے قدموں کو ڈگمگانے نہیں دیا، اور اخیر دین کا جھنڈا گاڑا۔ دھڑک ڈیجیٹل کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔